अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद रमज़ान ददौड़ा और आप देख रहे हैं बज़म टीवी यूट्यूब चैनल। आज की इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो में वस्ती यूरोप के एक छोटे और बाकमाल मुल्क के बारे में बताने जा रहा हूं। ऐसा मुल्क जिसमें मौत को कारोबार समझा जाता है, ऐसा मुल्क जिसका कब्रिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान समझा जाता है, दुनिया का वाहिद मुल्क जिसमें बेयर बात एक कॉमन चीज़ है, दुनिया का वाहिद मुल्क जिसमें दुनिया का सबसे पुराना रेस्टोरेंट उसमें मौजूद है, दुनिया की पहली खातून जिसने सबसे पहले नोबल प्राइज़ हासिल किया। आप जान गए होंगे कि हम बात करने वाले हैं वस्ती यूरोप के खूबसूरत सियाहती मुल्क ऑस्ट्रेलिया के बारे में। तो नाज़रीन इकराम, चैनल को कर लें सब्सक्राइब, साथ बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया का ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया वस्ती यूरोप का एक मुल्क है और एक लैंड लॉक कंट्री है। ऑस्ट्रेलिया जर्मन ज़बान के लफ्ज़ ऑस्ट्रो से निकला है, जिसके मानी ईस्ट यानी मशरक़ के हैं। ऑस्ट्रेलिया के मशरक़ में हंगरी और स्लोवाकिया, शुमाल में जमहूरिया चेक, जनूब में स्लोवेनिया इटली और मगरब में स्विट्ज़रलैंड और शुमाल मगरब में जर्मनी वाक़ है। ऑस्ट्रेलिया बर-ए-आज़म यूरोप के वस्त में वाक़ खुश्की से घिरा मुल्क है। ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन बुलंद पहाड़ों पर मुश्तमिल है और यहाँ एल्प्स की पहाड़ियाँ का सिलसिला भी वाक़ है। ऑस्ट्रेलिया का कुल रकबा 83,879 मुरबा किलोमीटर है, जो दुनिया में रकबे के लिहाज से दुनिया का 113वां मुल्क है। ऑस्ट्रेलिया की कुल आबादी 90,31,000 अफराद पर मुश्तमिल है। ऑस्ट्रेलिया की कुल आबादी में 58% लोग शहरों में रहते हैं और 42% लोग देहातों में रहते हैं। 109 अफराद फ़ी मुरबा किलोमीटर में रहते हैं। ऑस्ट्रेलिया में 82.3% लोग ऑस्ट्रेलियन, 5.2% लोग यूगोस्लावियन, 2.7% लोग जर्मन, 2.2% लोग तुर्की, 1% हंगेरियन और 6.6% लोग मुख्तलिफ ममालिक के यहाँ आबाद हैं। ऑस्ट्रेलिया दुनिया का वाहिद मुल्क है जो नेटो का मेंबर नहीं है। दुनिया की पहली औरत जिसने नोबल प्राइज़ हासिल किया था वो ऑस्ट्रेलियन औरत थी। सिलाई मशीन की इजाद ऑस्ट्रेलिया की जोसेफ मादर सेलगर ने इजाद की थी। ऑस्ट्रेलिया में सबसे बड़ा कारोबार मौत है। जब कोई मरता है तो लोग कहते हैं खूबसूरत लाश, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा कमाई का बिज़नेस लाशों को दफनाने वालों का है। कब्रों के ऊपर खूबसूरत तंजीम और आराइश का बड़ा रिवाज है और लोग कब्रों पर खूब पैसा लगाते हैं। ऑस्ट्रेलिया मुल्क का 32% रकबा सतह समंदर से 500 मीटर कम बुलंद है। ऑस्ट्रेलिया का बुलंद तरीन मकाम 3,797 मीटर बुलंद है। ऑस्ट्रेलिया की आबादी अक्सरियत ज़बान जर्मन है, जो कि 88.6% लोग बोलते हैं। दीगर ज़बानों में तुर्की 2.9%, सर्बियन 2.2%, क्रोशियन 1.4%, हंगरियन 0.5%, बोस्नियन 0.4%, जबकि स्लोवेनियन 0.3% लोग ज़बान बोलते हैं। नाज़ी जर्मन लीडर जोसेफ हिटलर ऑस्ट्रेलिया के एक गांव में पैदा हुए थे। आज ऑस्ट्रेलिया फेडरल पार्लिमानी जमहूरिया है, जिसमें 9 वफाकी रियासतें हैं और उसका दारुल हुकूमत वियना है, जो आबादी के लिहाज से ऑस्ट्रेलिया का बड़ा शहर है। वियना शहर की आबादी 22 लाख के लगभग है। वियना शहर में दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान मौजूद है, जिसमें 3 लाख अफराद इस कब्रिस्तान में दफन हैं। ऑस्ट्रेलिया का दारुल हुकूमत शहर वियना दुनिया का वाहिद शहर है जिसमें दुनिया के सबसे पुराने रेस्टोरेंट मौजूद हैं, जो कि 803 ईस्वी में इब्तदा हुई थी और आज भी मौजूद हैं। और उनमें एक द हैसलर है, जिसमें लजीज खाने, पिज़्ज़ा, बर्गर और चीज़ सियाह खाने के लिए आते हैं। ऑस्ट्रेलिया में क्राइम रेट बिल्कुल सिफर है। ऑस्ट्रेलिया शहर वियना की हर गली के हर कोने में आपको CCTV कैमरे लगे हुए आपको मिलेंगे। ऑस्ट्रेलिया में बियर बात बिल्कुल कॉमन है, जहां लोग बियर पीते भी हैं और फिर नहाते भी हैं।
آسٹریلیا کے لوگوں کا ماننا ہے کہ بیئر پینے اور نہانے سے جسم میں بیماریاں بالکل ختم ہو جاتی ہیں۔ آسٹریلیا کی زمین 29% زیر کاشت ہے اور 30% جانوروں کے لیے چراگاہیں موجود ہیں۔ آسٹریلیا میں مذہب کے حوالے سے 74% لوگ رومن کیتھولک، 5% پروٹسٹنٹ اور 12% لوگ ایسے ہیں جو اپنے آپ کو لادین سمجھتے ہیں۔ آسٹریلیا میں اسلام 100 سال سے سرکاری طور پر ایک تسلیم شدہ مذہب ہے۔ اس وقت آسٹریلیا میں 5 لاکھ مسلمان آباد ہیں جو آسٹریلیا کی آبادی کا 6% ہیں۔ آسٹریلیا میں 18 سال کے صحت مند نوجوانوں کے لیے 6 ماہ کی فوجی ٹریننگ لینا لازمی ہے اور انہیں 8 سال تک ریزرو رکھا جاتا ہے، اور 16 سال کے ہر لڑکے اور ہر لڑکی کے لیے فوجی تربیت لازمی جز ہے۔ آسٹریلیا کا قومی کھیل سکیٹنگ ہے اور آسٹریلیا کی لڑکیاں زیادہ تر یہ کھیل کھیلتی ہیں۔ اس کے علاوہ فٹ بال اور آئس ہاکی بھی بڑے شوق سے لوگ کھیلتے ہیں۔ آسٹریلیا کا قومی پرندہ انفو ہے۔ آسٹریلیا کی کرنسی یورو ہے۔ آسٹریلیا کے لوگوں کی اوسط عمر 80 سال ہے۔ آسٹریلیا کا کالنگ کوڈ +43 ہے اور انٹرنیٹ ڈومین 80 ہے۔ بالی ووڈ کے نامور اداکار فلم ٹرمینیٹر 2 سے شہرت پانے والے امریکی ریاست کیلیفورنیا کے گورنر آرنولڈ شوارزنیگر کا تعلق بھی آسٹریلیا سے ہے۔ آسٹریلیا کی سب سے اونچی بلڈنگ ڈی سی ٹاور 1 ہے جو دارالحکومت ویانا میں ہے۔ اس کی اونچائی 220 میٹر ہے اور اس کے 7 فلور ہیں۔ آسٹریلیا اپنی پہاڑی ٹرینوں کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ آسٹریلیا کی سب سے بڑی کمپنی ریڈ بل ہے۔ آسٹریلیا کا امیر ترین شخص کمپنی ریڈ بل کا مالک کیتھ خش ہے، جس کی دولت کی مالیت $37 ارب ہے اور دنیا کا 37واں امیر ترین شخص ہے۔ آسٹریلیا کا 62% حصہ الپس کی پہاڑیوں سے گھرا ہوا ہے۔ آسٹریلیا کے لوگ ہفتے میں 45 دن کام کرتے ہیں۔ آسٹریلیا یورپ کے لگزمبرگ کے بعد دوسرا ملک ہے جس میں بے روزگاری کم ہے۔ عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی IAEA کا دفتر ویانا میں ہے۔ آسٹریلیا کا سالانہ GDP $435 ارب ہے اور فی کس آمدنی $49,247 سالانہ ہے۔ آسٹریلیا کا معیار زندگی بہت بلند ہے۔ آسٹریلیا کی بنیادیں ہمیں رومن دور سے ملتی ہیں، جبکہ 15 قبل مسیح میں سیلٹک سلطنت پر رومیوں نے قبضہ کیا اور اسے ایک صوبہ بنا دیا۔ پہلی صدی عیسوی میں یہ سارا آج کا آسٹریلیا کا زیادہ تر حصوں پر مشتمل تھا۔ 788 عیسوی میں یہاں پر مسیحیت کو متعارف کرایا گیا۔ ہیزنبرگ بادشاہ کے دور میں آسٹریلیا کو یورپ کی بڑی طاقتوں میں شمار کیا جانے لگا تھا۔ 1867 میں آسٹریلیا سلطنت سے آسٹریان ہنگری نے لے لی۔ پہلے جنگ عظیم کے اختتام پر 1918 میں آسٹریا ہنگری کا زوال پذیر ہوا اور 1919 میں آسٹریا جمہوریہ قائم ہوا۔ 1938 میں نازی جرمنوں نے قبضہ کر لیا اور 1945 تک قائم رہا۔ اس کے بعد اتحادیوں کا قبضہ رہا اور اس کے بعد آسٹریلیا کو ایک خود مختار ریاست کے طور پر بحال کر دیا گیا۔ 1955 میں پارلیمنٹ نے اعلان کیا کہ آسٹریلیا کو ایک غیر جانبدار ملک قرار دیا گیا۔ 1955 میں آسٹریلیا کو اقوام متحدہ کا رکن بنا دیا گیا اور 1995 میں یورپی یونین کا بھی رکن بن گیا۔ آسٹریلیا میں بچوں کے لیے فری اسکول ایجوکیشن بالکل مفت ہے۔ کلاس میں بچوں کی تعداد کم از کم 15 اور زیادہ سے زیادہ 30 رکھی جاتی ہے۔ پرائمری سیکشن میں 4 سال تک ان 30 بچوں کو ایک ہی استاد پڑھاتا ہے۔ لوگوں کا خیال ہے کہ استاد ان بچوں کی نفسیات کو پوری طرح سمجھ لیتا ہے اور سکول 8 سے 12 بجے تک کھلتے ہیں، اور آسٹریلیا کا لٹریسی ریٹ 99% ہے۔ آسٹریلیا ہر سال ٹورزم اور ٹریول سے تقریباً 20 ملین کماتا ہے۔ ویانا، سالزبرگ اور سولڈن کی پہاڑیاں سیاحوں کو اپنی طرف کھینچ لاتی ہیں۔ آسٹریلیا کے موجودہ صدر الیگزینڈر ویڈرلڈ ہیں۔